अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नाज़रीन ग्रामी, आज है 13 जनवरी 2021 और आज की ताज़ा तरीन धमाकेदार और तहलका खेज़ ख़बरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, छोटी सी गुजारिश है कि 10 से 15 मिनट की इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। वीडियो की तफसीलात में जाने से कबल अगर आप पाकिस्तान से मोहब्बत और सपोर्ट करते हैं तो हमारी वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। अब चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान जनूबी पंजाब में शिकार करेंगे। सिक्योरिटी के लिए 280 रेंजर्स एहलकार तैनात करने की मंजूरी दे दी गई। पंजाब काबीना ने सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान के दौरे पंजाब के दौरान सिक्योरिटी के लिए रेंजर्स के 280 एहलकार तैनात करने की मंजूरी दी गई है। रोज़नामा जंग में आसिफ महमूद की शाये खबर के मुताबिक शहजादा मोहम्मद बिन सलमान जनूबी पंजाब में लैया और बखर के इलाकों में शिकार खेलने आ रहे हैं। उनके हमरा सिक्योरिटी के लिए सऊदी फोर्सेस के 500 एहलकार भी होंगे। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का दौरा 15 जनवरी तक मुतवक्के है, ताहम सऊदी हुकूमत की तरफ से ताहाल हतमी तारीख से आगाह नहीं किया गया। गवर्नर तबूक भी उनके साथ आ रहे हैं। महकमा दाखिला पंजाब ने काबीना से मंजूरी के बाद वजारत दाखिला को रेंजर्स की 2 कंपनियों की तैनाती के लिए दरख्वास्त भिजवा दी है। रेंजर्स तैनाती की मंजूरी सूबाई काबीना से वज़रिया सर्कुलेशन करवाई गई। वफाकी हुकूमत ने सऊदी वली अहद को पाकिस्तान में तलोर के शिकार के लिए खसूसी परमिट गुज़िश्ता माह जारी किए थे। दूसरी जानिब मुत्तहिदा अरब अमारात के शाही ख़ानदान के 11 अफराद तलोर के शिकार के लिए शेख खलीफा सैफ उन नहान सुल्तान सईद अहमद की सरबराही में खसूसी त्यारे के ज़रिए मैकरान डिवीज़न के इलाके पंजगोर में पहुँच गए, जहाँ उन्हें सख्त सिक्योरिटी में बजरिया रोड पेरी झलक में उनके महल पहुँचाया गया। उससे कबल एयरपोर्ट पर शाही वफद का इस्तकबाल पंजगोर के डिप्टी कमिश्नर अब्दुल रज़ाक सासोली, कबायली माहिदीन हाजी अताउल्लाह बलोच, हाजी जाहिद हुसैन, हाजी फ़ारूक़ुज़्ज़मा और सीनियर अस्करी और सिविल नकाम ने किया। ज़राए का कहना था कि शिकार के लिए आए वफद के पास शिकारी साजी और साजमान और शाहीन मौजूद हैं, जबकि वो वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी लाइसेंस के तहत पंजगोर में क़याम के दौरान तलोर का शिकार करेंगे। अब हम वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक में आपको बताने वाले हैं कि बांग्लादेश की पाकिस्तान से कुर्बतें भारत को खटकने लगी, खौफनाक मंसूबा बेनकाब। दिल्ली सरकार ने बांग्लादेश में पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडे की एक नई मुहिम शुरू कर दी है। इस हवाले से मुक्ति जदा मंची नामी एक भारतीय तंजीम का इंकशाफ हुआ है, जो बांग्लादेश में पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। रोज़नामा जंग की रिपोर्ट के मुताबिक मोदी सरकार बांग्लादेश में पाकिस्तान के लिए बढ़ते उन्स से खौफजदा है और तमाम इक़दाम कर रही है जिससे इस उन्स को ख़त्म किया जा सके। ये सभी जानते हैं कि करीमा बलोच 2015 में कनाडा फरार हो गईं। उसे पाकिस्तान मुखालिफ बयानबाजी की वजह से शोहरत मिली थी। इसके अलावा 1971 में भारत की बनाई मुक्ति बाहिनी ने 5 लाख बहारियों को भी इंतकाली कार्रवाई में मौत के घाट उतार दिया था। ये अमल काबिल ज़िक्र है कि बांग्लादेश 1 बेल्ट 1 रोड मंसूबे में शामिल हो सकता है, जो हिंदुस्तान किसी सूरत नहीं चाहता। बहरहाल बांग्लादेश को अपनी आज़ाद खारजा पॉलिसी बरकरार रखनी चाहिए और उसे हिंदुस्तानी असर रसूख के जाल को बेनकाब करने की कोशिश करनी होगी। अब हम वीडियो के तीसरे टॉपिक में आपको बताने वाले हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से आर्मी चीफ और DGISPR की मुलाकात, अहम फैसला कर लिया गया। अफवाज पाकिस्तान के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा ने पीर को वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की। वज़ीर आज़म हाउस में होने वाली इस मुलाकात में DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद खान मौजूद थे। मुलाकात के दौरान कौमी सलामती से मुतल्लिक अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। अस्करी और सिविल क़यादत ने सानिया मज की शदीद मज़म्मत करते हुए उसे अफसोसनाक वाक़या करार दे दिया और इस बात का आज़म किया गया कि इस वाक़ये के ज़िम्मेदारान को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। मुलाकात में भारत के ज़ेर तसल्लुत मकबूजा जम्मू और कश्मीर में बदतरीन इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर तबादला ख्याल किया गया, जबकि लाइन ऑफ कंट्रोल पर जंग बंदी मुआहदे की मुसलसल खिलाफ वर्जियों की वजह से पैदा होने वाली सूरत हाल पर भी
تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ ذرائع کے مطابق آرمی چیف نے وزیر اعظم کو اپنے دورہ بحرین پر بھی اعتماد میں لیا اور بتایا ہے کہ ان کے اس دورے سے دونوں ممالک کے مابین دفاعی اور فوجی تعلقات مزید مستحکم ہوں گے۔ ملاقات کے دوران اس بات پر اطمینان کا اظہار کیا گیا کہ سعودی عرب اور قطر کے مابین تعلقات اور رابطے بحال ہو گئے ہیں اور پاکستان اس کا خیر مقدم کرتا ہے۔ ڈی جی آئی ایس لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے قومی سلامتی اور داخلی سلامتی کے معاملات سمیت سانحہ مچ کی اب تک کی ہونے والی تحقیقات سے وزیر اعظم کو آگاہ کیا اور ان بیرونی عناصر کے بارے میں بتایا جو اس واقعے کے پیچھے ہیں۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی ہے کہ واقعے میں ملوث عناصر کو ہر قیمت پر قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ ایسے واقعات ناقابل قبول ہیں۔ دشمن کے ملک میں فرقہ واریت پھیلانے کی کوئی سازش کامیاب نہیں ہونے دی جائے گی۔ وزیر اعظم نے افواج پاکستان کی پیشہ ورانہ اور آپریشنل تیاریوں کو سراہا اور ساتھ ہی قومی سلامتی کے ادارے ISI کے ملک دشمن عناصر کے منصوبے ناکام بنانے کے لیے اٹھائے جانے والے اقدامات کی تعریف بھی کر رہے ہیں۔ اب ہم ویڈیو کے نیکسٹ ٹاپک میں بات کرنے والے ہیں کہ واٹس ایپ کی پرائیویسی پالیسی کے خلاف اردگان کا بڑا اعلان۔ طیب اردگان کے آفس کا واٹس ایپ استعمال ترک کرنے کا اعلان۔ دنیا کی مقبول ترین میسیجنگ ایپلیکیشن واٹس ایپ کی جانب سے نئی پرائیویسی پالیسی متعارف کرائے جانے کے بعد ترک صدر رجب طیب اردوان کے میڈیا آفس نے واٹس ایپ کا استعمال ترک کرنے کا اعلان کر دیا۔ فرانسیسی میڈیا کے مطابق گزشتہ روز واٹس ایپ کے جاری کردہ وضاحتی بیانات کے بعد ترکی کے صدارتی دفتر نے کہا ہے کہ ان کا میڈیا آفس اب صحافیوں کو BIP ایپ کے ذریعے بریفنگ دے گا جو ترک کمیونیکیشن کمپنی ترک سیل کا یونٹ ہے۔ گزشتہ ہفتے متعارف کرائے جانے والے واٹس ایپ کی نئی پرائیویسی پالیسی کی وجہ سے ترکی میں موجود صارفین کی جانب سے ٹویٹر پر ڈیلیٹنگ واٹس ایپ کا ہیش ٹیگ استعمال کر کے اس پالیسی پر اعتراض کیا جا رہا ہے۔ ترک ریاستی میڈیا نے ترک سیل کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا ہے کہ صرف 24 گھنٹوں میں BIP کے صارفین میں 11,20,000 صارفین کا اضافہ ہوا جبکہ دنیا بھر میں اس کے 5,30,00,000 صارفین ہیں۔ ترکی کے صدارتی دفتر برائے ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن کے سربراہ علی طاہا نے 2 روز قبل واٹس ایپ کی نئی صحت پالیسی پر تنقید کی کہ برطانیہ اور یورپی یونین میں موجود صارفین کو نئے ڈیٹا شیئرنگ قوانین سے استثنا دیا گیا ہے۔ انہوں نے ترک شہریوں سے قومی اور مقامی ایپس جیسا کہ BIP اور دیدی استعمال کرنے کا کہا ہے۔ علی طاہا نے ایک ٹویٹ میں کہا تھا کہ ڈیٹا پرائیویسی کے معاملے میں یورپی یونین کے ممالک اور دیگر ممالک میں تفریق ناقابل قبول ہے۔ ترکی اس کو کسی صورت اور ہرگز قبول نہیں کرے گا۔ انہوں نے کہا تھا کہ جیسا کہ ہم نے انفارمیشن اور کمیونیکیشن سیکیورٹی ہدایت میں یہ واضح کیا ہے کہ غیر ملکی ایپس میں ڈیٹا سیکیورٹی سے متعلق نمایاں خطرات موجود ہوتے ہیں۔ اب ہم ویڈیو کے نیکسٹ ٹاپک میں آپ کو بتانے والے ہیں فرانس کے بارے میں۔ فرانس کے صدر کورونا کے باعث اپنی بند رہائش گاہ پر فرانسیسی صدر کی شاخرچیاں سامنے آ گئیں۔ کورونا وائرس پابندیوں کے باعث بند رہائش گاہ پر فرانسیسی صدر میکرون نے عوام کے ٹیکس و صرف پھولوں پر 6 لاکھ یورو خرچ کر ڈالے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق اخراجات کی رپورٹ منظر عام پر آنے کے بعد فرانسیسی عوام کی جانب سے سخت برہمی کا اظہار کیا گیا۔ عوام کا کہنا تھا کہ کورونا کے باعث مشکل معاشی صورتحال میں صدر میکرون کی شاخ خرچیاں شرمناک ہیں۔ فرانس کی عوام کسی صورت یہ برداشت نہیں کرے گی۔ اب ہم ویڈیو کے نیکسٹ ٹاپک میں آپ کو بتانے والے ہیں کہ ٹرمپ کو اقتدار سے کیسے نکالا جائے۔ اسپیکر نے منصوبہ سامنے رکھ دیا۔ امریکی عوامی نمائندگان کی اسپیکر نینسی پیلوسی نے کہا ہے کہ اگر صدر طیب اردوان کی فوری طور پر اپنا عہدہ نہیں چھوڑتے تو ان کے خلاف ہنگامی بنیادوں پر مواخذے کی کارروائی کی جائے گی۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکی ہاؤس کی اسپیکر نینسی پیلوسی نے کہا ہے کہ گزشتہ ہفتے کانگریس کی عمارت پر حملے کے بعد مجھ سمیت کئی ارکان نے نائب صدر مائک پینس سے صدر ٹرمپ کو ایک قرارداد میں عہدے سے برطرف کرنے کا آئینی اختیار استعمال کرنے کی استدعا کریں گے۔ امریکی عوامی نمائندگان کی اسپیکر نینسی پیلوسی نے مزید کہا کہ اگر نائب صدر 25ویں ترمیم سے حاصل ہونے والا آئینی اختیار 24 گھنٹوں میں استعمال نہیں کرتے تو پھر ایوانی صدر ٹرمپ کا تیز رو مواخذہ کرنے میں حق بجانب ہو سکتا ہے۔